नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामईन मोहतरम, आपने हमारा जो पिछला दर्स है वह इमामत की शराइत और उसके चंद एक मसाइल के हवाले से आपने समाप्त किया। आज का जो हमारा दर्स है शराइत इक़्तिदा, यानी मुक़्तदी के लिए क्या क्या शराइत हैं। तो क्योंकि इसमें कुछ मसाइल कुछ ज़्यादा हैं, तो लिहाजा हम इस मौजू को, इस दर्स को हम दो हिस्सों में तकसीम करके आप हज़रात के सामने ज़िक्र करेंगे। तो आपसे गुजारिश है कि आप यकीनन जो है ना हमारी वीडियो आप समाअत करते होंगे, तो आप हमारे वीडियो समाअत करें और दूसरे लोगों तक भी पहुँचाएँ, ताकि हम इल्म दीन हासिल करके अपनी नमाज़ों की, अपने दीगर जो है हमारी इबादत जो हैं उनकी हम हिफाजत कर सकें। अज़ीज़ान मोहतरम, इक़्तिदा की 13 शराइत हैं कम व बेश। नंबर 1 नियत इक़्तिदा, यानी इक़्तिदा की नियत भी हो कि वो मुक़्तदी जो है वो ये कहे कि मैं इस इमाम के पीछे नमाज़ पढ़ता हूँ। और फरमाया इस नियत इक़्तिदा का तहरीमा के साथ होना या तहरीमा पर मुक़द्दम होना, बशर्ते कि सूरत तक़द्दुम में कोई अजनबी नियत और तहरीमा फासिल ना हो। इमाम और मुक़्तदी दोनों का एक मकान में होना, दोनों की नमाज का एक होना, या इमाम की नमाज मुक़्तदी को मुतज़म्मिन हो। इमाम की नमाज मज़हब मुक़्तदी पर सही हो और इमाम व मुक़्तदी दोनों का उसे सही समझना नमाज को। औरत का महाजी यानी बराबर ना होना, औरत का बराबर में ना होना, इन शुरूत के साथ फरमाया जो आगे मज़कूर होंगी। मुक़्तदी का इमाम से मुक़द्दम ना होना, इमाम के इंतकालात का इल्म होना, यानी उनके जो इंतकालात हैं, जो अरकान हैं, उनका उसको इल्म हो। इमाम का मुकीम या मुसाफिर होना मालूम हो। फरमाया ये हकीकतन सिहत इक़्तिदा की शर्त नहीं है, बल्कि हुक्म सिहत इक़्तिदा के लिए ये शर्त है। लिहाजा बाद नमाज अगर हाल मालूम हो जाए तो नमाज दुरुस्त हो जाएगी, कोई फ़र्क नहीं आएगा। फरमाया अरकान की अदा में शरीक होना, अरकान की अदा में मुक़्तदी इमाम के मिस्ल हो या फिर कम हो, यानी इमाम से आगे ना बढ़े, बल्कि या तो इमाम के बराबर चलता रहे या फिर इमाम के पीछे चलता रहे। यूँ ही शराइत में मुक़्तदी का इमाम से ज़ायद ना होना। अज़ीज़ान मोहतरम, सवार शख्स ने पैदल की या पैदल शख्स ने सवार की इक़्तिदा की, या मुक़्तदी और इमाम दोनों दो सवारियों पर हैं, इन तीनों सूरतों में इक़्तिदा सही नहीं हुई कि दोनों के मकान मुख्तलिफ हैं। अगर दोनों एक सवारी पर सवार हों तो पीछे वाला अगले की इक़्तिदा कर सकता है, इसलिए कि मकान एक है। इसी तरह फरमाया बीच में हौज़ दाह दर दाह है तो इक़्तिदा नहीं हो सकती, मगर जबकि हौज़ के इर्द गिर्द जो सफ़े हैं अगर वो मुत्तसिल हैं और अगर छोटा हौज़ है तो इक़्तिदा सही है। यानी बड़ा हौज़ है तो फिर इक़्तिदा सही नहीं, क्योंकि फासला ज़्यादा हो जाएगा। अब अगर उस हौज़ के इर्द गिर्द सफ़े बिछी हुई हैं और वो उसके साथ मुत्तसिल हैं तो फिर इक़्तिदा करना दुरुस्त है। और इस तरह अगर छोटा है हौज़ है जो दाह दर दाह से कम का है, अगर वो दरमियान में आ गया है तो फरमाया उसमें कोई हर्ज नहीं है, नमाज दुरुस्त हो जाएगी, इक़्तिदा हो सकती है। और फरमाया नहर पर पुल है और उस पर सफ़े मुत्तसिल हो तो इमाम अगरचे नहर की दूसरी तरफ है तो दूसरी तरफ वाला शख्स जो है वो उसकी इक़्तिदा कर सकता है, इसलिए कि जो पुल है उसके अंदर उस पुल पर भी जब सफ़े बनाई जाए तब हो सकता है, अगर उस पर सफ़े ना हो तो फिर उसकी इक़्तिदा नहीं हो सकती। मैदान में जमात कायम हुई, अगर इमाम व मुक़्तदी के दरमियान इतनी जगह खाली है कि उसमें दो सफ़े कायम हो सकती हैं तो इक़्तिदा सही नहीं,
بڑی مسجد مثلا فرمایا مسجد قدس جو ہے اس کا بھی یہی حکم ہے، فرمایا بڑی مسجد ہے اور اس میں اتنا فاصلہ درمیان میں رکھا کہ 2 صفیں مزید اس کے درمیان آ سکتی ہیں، فرمایا ایسا اگر کیا تو پھر یہاں پر اقتداء صحیح نہیں ہوگی۔ اسی طرح فرمایا بیچ میں چوڑا راستہ ہے مگر اس راستے میں صف قائم ہو گئی، مثلا کم سے کم 3 شخص کھڑے ہو گئے تو ان کے پیچھے جو دوسرے لوگ ہیں وہ امام کی اقتداء اب کر سکتے ہیں، بشرطے کہ ہر صف میں ہر 2 صف اور صف اول اور امام کے درمیان بیل گاڑی نہ جا سکے، یعنی اگر راستہ زیادہ چوڑا ہو کہ ایک سے زیادہ صفیں اس میں ہو سکتی ہیں تو اتنی ہو لیں کہ 2 صفوں کے درمیان بیل گاڑی نہ جا سکے۔ یوں ہی اگر راستہ لمبا ہو، یعنی مثلا فرمایا کہ ایسا ہو کہ اس کے درمیان 2 صفیں ہوں تو فرمایا امام مقتدی میں وہی شرط ہے، یعنی اگر زیادہ فاصلہ آئے گا 2 صفوں سے تو پھر تو اقتداء صحیح نہیں ہو سکتی۔ اگر اس کے درمیان چند ایک افراد کھڑے ہو جاتے ہیں، چھوٹی سی صف بنا لیتے ہیں، اب اتنا فاصلہ نہیں رہتا کہ 2 صفیں اس کے اندر مزید آ سکے تو فرمایا اس صورت میں جو ہے وہ اس کی اقتداء درست ہو جائے گی۔ فرمایا میدان میں جماعت قائم ہوئی، پہلی 2 صفوں نے ابھی اللہ اکبر نہیں کہا تھا کہ تیسری صف نے امام کے بعد تحریمہ باندھ کر جو ہے اللہ اکبر کہہ دیا تو اقتداء صحیح ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ مسجد عیدگاہ میں کتنا ہی فاصلہ ہو، فرماتے ہیں امام مقتدی میں ہو معنی اقتداء نہیں، اگرچہ بیچ میں 2 یا زیادہ صفوں کی بھی گنجائش ہو، یعنی مسجد عیدگاہ جہاں پر عید وغیرہ کی نماز وغیرہ ادا کی جاتی ہے، فرماتے ہیں اگر وہاں پر اگر فاصلہ ہو جاتا ہے تو کوئی حرج نہیں ہے۔ فرمایا میدان میں جماعت ہوئی اور صفوں کے درمیان بقدر حوض دہ کے خالی چھوڑا کہ اس میں کوئی شخص کھڑا نہ ہوا، تو اگر اس خالی جگہ کے آس پاس یعنی دائیں اور بائیں صفیں متصل ہیں تو اس جگہ کے بعد والے کی اقتداء صحیح ہے ورنہ نہیں۔ اور اسی طرح فرمایا 2 کشتیاں باہم بندھی ہوں، ایک پر امام ہو دوسرے پر مقتدی تو اقتداء صحیح ہے، اگر جدا جدا ہیں تو پھر اقتداء صحیح نہیں ہے۔ اور اسی طرح فرمایا جو مسجد بہت بڑی نہ ہو اس میں اگر امام اگرچہ محراب میں ہو اور مقتدی منتہائے مسجد میں ہو تو اس کی اقتداء کر سکتا ہے، یعنی چھوٹی جو مسجد ہے فرمایا اس میں اگر مقتدی دور کھڑا ہے اور امام محراب میں ہے تو فرمایا پھر بھی اس کی اقتداء درست ہو سکتی ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تو عزیزان محترم یہ اقتداء کے حوالے سے حصہ اول میں نے آپ حضرات کے سامنے ذکر کیا، تو آپ ہمارے اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے، تو اگلے ہمارے ویڈیو کا آپ انتظار کریں، انشاءاللہ اگلے درس کے اندر ہمارے اس کے بقیہ مسائل اقتداء کے انشاءاللہ آپ حضرات کے سامنے بیان کیے جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال صحیح طور پر ہمیں نماز کے مسائل سیکھ کر اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔